भला और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। बेशक सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। दिल करो ठंडा मेरा, दिल करो ठंडा मेरा, वो कभी पहचान सा सीने पे रख दो जरा तुम पे करोड़ों दुरूद। बेशक आँख अता कीजिए उसमें जिया दीजिए, आँख अता कीजिए उसमें जिया दीजिए, जलवा करीब आ गया तुम पे करोड़ों दुरूद। बेशक सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। अभी मैंने आपके सामने कुरान अजीम की एक बहुत ही मशहूर और मारूफ आयत करीमा पढ़ने का शर्फ हासिल किया है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम पढ़ने का हुक्म फरमाया है। इरशाद रब्बानी है, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, जिसका तर्जुमा ये है कि बेशक अल्लाह और उसके मुकद्दस फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं। बेशक ईमान वालों तुम भी अपने आका पर दुरूद पढ़ो और खूब खूब सलाम भेजो, जैसा कि सलाम पढ़ने का हक है। दुरूद शरीफ एक ऐसा वजीफा है जिसके जरिए उम्मत अपने रसूल का कुर्ब हासिल कर लेता है। हदीस पाक में सरवर मक्का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, काना भी यौमल क़यामत यक्सरु अलैया, यानी क़यामत के दिन वो शख्स मुझसे सबसे ज्यादा करीब होगा जिसने मुझ पर दुनिया में कसरत से दुरूद पाक पढ़ा होगा। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, मुस्तफा जान रहमत की बारगाह में दुरूद सलाम का नजराना पेश करना और गुलामी रसूल का सबूत पेश करना, दर हकीकत ये दुरूद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी ताज़ीम और तौक़ीर है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ताज़ीम और तौक़ीर के लिए फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया, मगर याद रखिए ये सजदा सिर्फ एक आदमी के लिए जायज था और हमेशा के लिए सजदे ताज़ीमी हराम करार दे दिया गया है। और मेरे रसूल की बारगाह वो बारगाह है कि कोई किसी के लिए ताज़ीम का सजदा नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत तक के मुसलमानों पर ये लाज़िम कर दिया है कि ए लोगों, अगर तुम्हें मेरे मुस्तफा का कुर्ब चाहिए, अगर तुम्हें मेरी रज़ा चाहिए, अगर तुम्हें मैदान महशर में शफाअत चाहिए, तो तुम मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम का नजराना पेश किया करो। इससे पता चलता है कि बदनसीब शख्स दुरूद से महरूम रहेगा जिसके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं है। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, अब मैं आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि दुरूद क्या है। दुरूद पाक नेकियों का खजाना है, दुरूद पाक गुनाहों का कफारा है, दुरूद पाक खुली जन्नत की बसारत है, दुरूद पाक नेकियों का खजाना है, दुरूद पाक हुब्बे रसूल की दलील है, दुरूद पाक कुर्बे खुदावंदी का आईना है, दुरूद पाक खुली जन्नत की बसारत है, दुरूद पाक दुनिया और आखिरत में कामयाबी की दलील है। तभी तो आला हज़रत फरमाते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। बेशक मिल्लत इस्लामिया इले सुन्नत और जमाअत का बच्चा अपने आका पर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करता है और गुलामी रसूल का सबूत देता है। आखिर उन नन्हे बच्चों में दुरूद क्यों पाया जाता है, दुरूद पाक पढ़ने का इख्तियार क्यों पाया जाता है? तो सुन्नी बरेलवी का बच्चा कहता है कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसीलिए हो और खामी तो सब कुछ नाम बेशक है। आइए एक बार शरीफ का नजराना की तरफ पेश करें अपने बाबा ज़बलन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जलसा और कॉन्फ्रेंस का सुहाना मंजर आपने देखा होगा। नूर और रहमत में डूबी हुई उन रातों का क्या कहना। आज चांद भी चमक रहा है, सितारे भी मुस्कुरा रहे हैं, अनवारों तजल्लियात की बारिशें हो रही हैं। ये देखो बाहर ही बाहर नजर आ रही है। कभी देखो तिलावत कलामुल्लाह हो रही है, कभी नाते मुस्तफा के नगमे पेश किए जा रहे हैं, कभी वलियों के करामात पेश किए जा रहे हैं, कभी बुजुर्गों के हालात बयान किए जा रहे हैं, कभी नारा है तकबीर और नारा है रिसालत की सदाएं बुलंद की जा रही हैं, कभी मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में दुरूद मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में दुरूद व सलाम के तोहफे पेश किए जा रहे हैं। अजब समा है, अजब घड़ी है, अजब मंजर है। ऐसा मंजर आपको रोजाना नहीं मिलेगा, इसमें से कभी कभी नसीब हो जाता है। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे कादरी, नारे कादरी, नारे चिश्ती, नारे चिश्ती। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया। तालीम निस्वां कॉन्फ्रेंस
عزیزان ملت اسلامیہ جلسہ اور کانفرنس تو بدعقیدے بھی کرتے ہیں، اعلیٰ پیمانے پر اہتمام بھی کرتے ہیں، بڑے بڑے شامیانے بھی لگواتے ہیں، کھانے کا انتظام بھی کرتے ہیں، لوگوں کو لانے اور لے جانے کے لیے گاڑیاں بھی بھیجتے ہیں، لیکن ان کا جلسہ روحانیت سے خالی رہتا ہے، ان کا جلسہ نورانیت سے محروم رہتا ہے، ان کی کانفرنسوں اور جلسوں کو بزرگوں سے نسبت نہیں ہوتی ہے، سننے اور سنانے والے بھی گستاخ رسول ہوتے ہیں، بزرگان دین کے دشمن ہوتے ہیں، اللہ کے پیاروں سے نفرت کرنے والے ہوتے ہیں، جبھی تو ان کا جلسہ روحانیت سے خالی رہتا ہے اور نورانیت سے محروم رہتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا جب بھی اہل سنت و جماعت کا کوئی بھی جلسہ کرتا ہے تو ان کے جلسوں میں بزرگان دین سے نسبت ہوتی ہے، اولیاء کرام سے نسبت ہوتی ہے، کبھی امام احمد رضا کا جشن مناتے ہیں، کبھی غریب نواز کی سیرت کا جلسہ کرتے ہیں، کبھی غوث الورا کے 11ویں کا جلسہ کرتے ہیں، کبھی جشن عید میلاد النبی کرتے ہیں، تبھی تو فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ اہل سنت اور جماعت پر اعتراضات کے انبار لگا رہے ہیں، بدعت سیئہ کو بدعت حسنہ کو بدعت سیئہ بتا کر لوگوں کو دین سے دور و نفور کر رہے ہیں، شرک اور بدعت کا فتویٰ لگا کر مسلمان کو اس عظیم دولت سے دور و نفور کر رہے ہیں، اپنی نبی کی عظمت اور محبت کو گھٹا کر اپنے مولاؤں کا خطبہ پڑھ رہے ہیں۔ تبھی تو شاعر اسلام فرماتے ہیں نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندازن، نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندازن، خوبوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا، خدا کا نور بجھا ہے نہ بجھ سکے گا کبھی، خدا کا نور بجھا ہے نہ بجھ سکے گا کبھی، بجھانے والے کو بجھ گئے بجھا نہ سکے۔ عزیزان ملت اسلامیہ اگر مصیبت سے آزادی چاہتے ہو تو درود کی کثرت کرو، اگر گھر میں خیر و برکت کا ظہور چاہتے ہو تو درود کی کثرت کرو، اگر عزت اور وقار کا تاج چاہتے ہو درود کی کثرت کرو، اگر دلوں کو خوف و حراس سے دور کرنا چاہتے ہو درود کی کثرت کرو، تمہیں سب کچھ اسی ذریعے رحمت سے ملے گا۔ عزیزان ملت اسلامیہ آج کچھ لوگوں کا حال یہ ہو گیا ہے کہ اذان سے پہلے درود پڑھا جائے تو اس پر اعتراض، اقامت سے پہلے درود پڑھا جائے تو اس پر اعتراض، دوران تکبیر درود پڑھا جائے تو اس پر اعتراض، دوران تکبیر درود پڑھا جائے تو اس پر اعتراض، درود کی محفل سجائی جائے تو اس پر اعتراض، کھڑے ہو کر سلام پڑھا جائے تو اس پر اعتراض۔ عقیدوں کی عقل پر ماتم ہے، ان چیزوں کے کرنے کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے دے دیا ہے تو اس کو کون روک سکتا ہے؟ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے، عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے، یہ گھٹایا انہیں منظور بڑھانا تیرا۔ ایک بار تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کی مکھی سے دریافت کو فرمایا تو شہد کیسے بناتی ہے؟ تو شہد کی مکھی نے عرض کیا یا رسول اللہ میں چمن میں جا کر ہر قسم کے پھولوں کا رس چوستی ہوں، پھر وہ رس اپنے منہ میں لی ہوئی اپنے چھتوں میں آ جاتی ہوں اور وہاں اگل دیتی ہوں۔ وہی شہد رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چمن کے پھولوں کے رس کڑوے ہوتے ہیں تو شہد میں مٹھاس کہاں سے آتی ہے؟ تو شہد کی مکھی نے عرض کیا گفتگو خوانے پر احمد درود، گفتگو خوانے پر احمد درود، نشوہ شیری و تنفیر آرگود، یعنی ہمیں قدرت نے سکھا دیا کہ چمن سے چھتے تک راستے بھر آپ کا درود شریف پڑھتی ہوئی آؤں۔ یا رسول اللہ یہ شہد کی مٹھاس اور لذت اسی درود پاک کی برکت سے ہے۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے محبوب کا سچا عاشق بنائے اور انہیں کی محبت میں دلائے اور انہیں کی محبت میں اٹھائے، اور جب میں مروں تو میری زبان پہ یہ کلمہ ہو میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے عام صلی اللہ کہتے کہتے۔ ہم علینا البلاغ والسلام علیکم۔ مولاي صل وسلم